कुल्लुना सुकून नजात, कि हम सब कश्ती नजात हैं। वलाकिन सफ़ीन जद्दी अल हुसैन अवसा वासरा, लेकिन हमारे जद हुसैन की कश्ती सबसे तेज़ चलने वाली है और बहुत तेज़ी से जो है पार कराती है, किनारे पर लगाती है। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़मत है कि जो इमाम हुसैन की तमस्सुक कर ले और इस वसीले से परवरदिगार की बारगाह में आए तो सबसे तेज़ी से और तेज़ रफ्तार से वो परवरदिगार की बारगाह में जो है पहुँच जाता है। अब सवाल यहाँ पर पैदा होता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जब विलादत होती है, मुरसल आज़म गिरिया फरमा रहे हैं और अमीरुल मोमिनीन गिरिया फरमाते हैं, जब शहादत का इल्म होता है तो उस वक्त पैगम्बर इस्लाम को अल्लाह ने तसल्ली दी और जिब्राइल के ज़रिए से तसल्ली दिलवाई कि इसके ज़ाहिरीन की इतनी अज़मत होगी और हुसैन को ये मकाम अता किया जाएगा। एक वक्त आएगा जो मज़ार बनाया जाएगा, चाहने वाले आकर ज़ियारत करेंगे। लेकिन एक उस वक्त का एक वाक़या मिलता है जान मोहतरम, मैं खाके शफा और करबला की अज़मत को आपके सामने बयान करना चाहता हूँ कि जब फितरुस नामी उस शख्स को उस फरिश्ते को लाया जाता है और उस मलक को लाया जाता है इमाम के पास, इमाम की खिदमत में, तो चूँकि मलाइका की भीड़ लगी हुई थी तो पैगम्बर इस्लाम को जब पता चलता है, जिब्राइल बताते हैं कि फितरुस आया हुआ है जो हज़ारों साल से एक वादी में पड़ा हुआ था, एक इर्तिकाब करने की वजह से, तर्क औला होने की वजह से। तो क्योंकि फरिश्तों को भी इल्म है, इस बात का यहाँ से पता चलता है कि अगर खुदा किसी अज़ाब में मुब्तला कर दे रहा है और उसकी तौबा कबूल नहीं हो रही है तो ऐसी सूरत में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से अगर तमस्सुक किया जाए और उनका वास्ता लिया जाए, उनका वसीला लिया जाए तो खुदा उससे भी माफ़ कर देता है। आप देख रहे हैं, फरिश्तों को इस बात का इल्म है। तो उस वक्त लाया जाता है फितरुस को और लाने के बाद पैगम्बर इस्लाम चाहते खुद शफा दे सकते थे, खुद दुआ कर सकते थे, अली से कहते तुम दुआ कर दो, या खुद शफा दे देते, दुआ कर देते, खुद मत कर देते। लेकिन नहीं, यहाँ पर अज़मत इमाम हुसैन को बताना चाह रहे हैं। इमाम हुसैन गहवारे में हैं, ना बोल सकते हैं, ना चल सकते हैं, ना कुछ खिताब कर सकते हैं। लेकिन एक मर्तबा पैगम्बर इस्लाम फरमाते हैं कि जाओ हुसैन से मस कर दो, हुसैन के गहवारे से मस कर दो। एक मर्तबा फरिश्ता जिसके बाद बालों पर छीन चुके हैं हज़ारों साल से, परवरदिगार के अज़ाब में मुब्तला है और न जाने कब तक ये मुब्तला रहता, इसी तरीके से उसे अज़ाब मिलता रहता। लेकिन इमाम हुसैन की विलादत और आपकी बरकत की वजह से एक मर्तबा आता है और इसे मस कर दिया जाता है और फिर से दोबारा इसे बालों पर मिल जाते हैं। तो अज़ीज़ान मोहतरम, बचपन में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिस्म अतहर से अगर किसी फरिश्ते को मस कर दिया जाए तो उसे शिफा मिल जाती है। तो शहादत के बाद अगर खून हुसैन किसी खाक में मिल जाए और वो खाक खा के शिफा बन जाए तो ताज्जुब की क्या बात है। सलावत पढ़े पर मोहम्मद हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़मत को हम नहीं समझ सकते। पैगम्बर इस्लाम बार बार फरमाते रहे कि हुसैन को पहचान लो, हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन। क्या मतलब है हुसैन मिन्नी? हुसैन मुझसे है, यानी मैं पहचानवा रहा हूँ हुसैन को। अगर कोई मुझे पहचानना चाहता है तो हुसैन के ज़रिए से पहचाने और हुसैन के ज़रिए से आए अगर मुझ तक पहुँचना है। अब जब तक मैं ज़िंदा हूँ तो हुसैन मेरा हिस्सा है। व अना मिन हुसैन, इसका क्या मतलब है कि जब मैं चला जाऊँ दुनिया से और तुम्हारे दरमियान में ना रहूँ, तुम्हारे दरमियान में से चला जाऊँ, तो मैं हुसैन से हूँ, यानी मैं हुसैन से बाकी हूँ। अब मैं हुसैन के ज़रिए से बाकी रहूँगा और हुसैन मुझे ज़िंदा रखेगा और हुसैन के ज़रिए से मेरी शरीयत ज़िंदा रहेगी और हुसैन के ज़रिए से मैं बाकी रहूँगा, मैं ज़िंदा रहूँगा। इसका मतलब ये है हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन। बहुत बड़ा जुमला है, मैं हुसैन से बाकी हूँ। आप सोचें कि यही बैअत अगर इमाम हुसैन ने कर ली होती तो क्या पैगम्बर इस्लाम की जो ज़हमत थी वो बाकी रहती? सारी बैत, सारी ज़हमत को ख़त्म कर देती। इसीलिए पैगम्बर इस्लाम ने फरमाया कि जिस तरीके से हुसैन 60 हिजरी तक मुझसे था, इसी तरीके से 60 हिजरी के बाद हुसैन से मैं बाकी हूँ और हुसैन के ज़रिए से मैं ज़िंदा रहूँगा। सलावत पढ़े ये वो पैगम्बर इस्लाम का नवासा है जो कभी दोष पे सवार होता है, जिसके रसूल कभी नाका बनते हैं, कभी अपनी जुल्फ़े इमाम हुसैन के हाथ में देते हैं, कभी खुतबा छोड़कर हुसैन को जाते हैं, अपनी आगोश में बुलंद कर लेते हैं। इसलिए कि पैगम्बर इस्लाम ने इमाम हुसैन के वाक़े को देखा है। ये गिरिया करने के अय्याम है। आज वो दिन है जब शोहदा की तदफीन हुई है, शोहदा को दफन किया गया है। जान मोहतरम, मुझे याद आता है वो वक्त
کہ ایک مرتبہ جب امام حسین شہید کر دیے گئے ہیں، آپ جانتے ہیں شہادت امام حسین کا وہ منظر کیا ہے۔ امام حسین ایک مرتبہ جب میدان کارزار میں پہنچے تو کس طریقے سے شہید کیا گیا ہے امام کو۔ ایک مرتبہ عمر سعد حکم دیتا ہے کہ جو آگ لیے ہوئے ہیں وہ ایک طرف چلے آئیں اور جو پتھر لیے ہوئے ہیں وہ ایک طرف کھڑے ہو جائیں۔ کئی لشکر بن چکا تھا، تیر اندازوں کا ایک لشکر بنا ہوا تھا، تلوار والوں کا ایک لشکر بنا ہوا تھا، نیزے والوں کا ایک لشکر بنا ہوا تھا، پتھر والوں کا ایک لشکر بنا ہوا تھا، جن کے پاس آگ تھی ان کا الگ لشکر بنا ہوا تھا۔ اب ایک ساتھ حکم دیتا ہے کہ ایک ساتھ سب حسین پر ایک طرف سے خبار کرنا شروع کریں، حملہ کرنا شروع کریں۔ اب روایت یہ بتاتی ہے جب تیر باران شروع ہوئے ہیں تو ایک کالے بادل کی طرح نظر آ رہا تھا، درمیان میں سیدہ کا لال، ایک طرف سے کئی آگ کی بارش ہوتی ہے، کبھی تیر آ رہے ہیں، کبھی نیزے، کبھی تلوار آ رہے ہیں۔ ارے جس کے پاس کچھ نہ تھا وہ کربلا کی گرم خاک باہر اٹھا کر حسین کے زخموں پر ڈالتا تھا۔ امام حسین گھوڑے پر سنبھل نہ سکے، ایک مرتبہ جب زمین پر تشریف لانا چاہتے ہیں، راہوار اتنا سمجھدار ہے کہ ایک مرتبہ اپنے دونوں پیروں کو بلند کرتا ہے، اپنے شکم کو زمین سے لگاتا ہے تاکہ سیدہ کا لال گھوڑے سے زمین پہ نہ آئے اور اسے کوئی زخم نہ لگ جائے، چوٹ نہ آئے۔ ایک مرتبہ راہوار نے، امام حسین کے گھوڑے نے، ذوالجناح نے اپنے شکم کو زمین سے لگایا، حسین کو ایک مرتبہ زمین پہ آئے۔ اب امام حسین ایک طاقت جمع کر اکٹھا کر کے ایک مرتبہ کھڑے ہونا چاہتے ہیں، کھڑے جیسے ہی ہوتے ہیں اور ایک ظالم نے چھپ کر امام حسین کی پیشانی پر ایک پتھر مارا، حسین کی پیشانی سے لہو جاری ہوا۔ اب حسین نے ایک مرتبہ اپنا دامن اٹھا کر پیشانی کے خون کو صاف کرنا چاہا۔ اب جیسے ہی دامن کو اٹھایا حسین کا سینہ نظر آیا اور ایک ظالم نے حسین کے سینے پر تیر مارا۔ ارے وہ تیر ایک طرف سے دوسری طرف نکل کے چلا گیا، حسین نے پشت سے اس تیر کو نکالا۔ ایک مرتبہ حسین زمین کربلا پہ تڑپ رہے ہیں، احساس کرتے ہیں غشی کی عالم میں کہ حسین کے سینے پر کچھ سوار ہے۔ حسین نے جو آنکھ کھول کے دیکھا، ارے شمر ملعون ہے، حسین کے سینے پر سوار ہے، حسین کے گلے کو تن سے جدا کرنا چاہتا ہے۔ ارے 12 ضربوں میں حسین کے سر کو تن سے جدا کیا گیا۔ ایک مرتبہ ذوالجناح نے جب یہ منظر دیکھا، ارے اپنے سر کو حسین کے خون سے آغشتہ کیا، خیمے کی طرف چلا۔ ارے بیویوں نے جو ذوالجناح کو دیکھا خیمے سے باہر آ کے کہتی ہیں، اے ذوالجناح تو خالی آ گیا ہے، تجھ پر جو سوار تھا وہ کہاں ہے؟ سکینہ آگے بڑھی، اے ذوالجناح بس اتنا بتا دے، میرا بابا جب یہاں سے گیا تھا تو پیاسا تھا، ارے ظالم نے اسے پانی دیا یا میرا بابا پیاسا شہید ہو گیا۔ ہائے 12 محرم آئی، ایک مرتبہ سید سجاد آگے بڑھ کے کہتے ہیں، اے بنی اسد والوں میں آ گیا ہوں۔ بنی اسد ایک مرتبہ شہداء کے جنازوں کو دفن کرنا چاہتے ہیں، ایک ایک جنازے کو دفن کیا، گنج شہیدہ میں سارے جنازے کو دفن کیا گیا۔ حسین کی لاشیں کو اٹھانا چاہتے ہیں لیکن نہ اٹھا۔ ایک مرتبہ سید سجاد نے کہا، ارے یہ میرے بابا کا لاشا ہے، یہ امام کا لاشا ہے، اسے صرف ایک امام اٹھا سکتا ہے۔ ارے حسین کو دفن کر کے سید سجاد نے قبر بنائی، اپنی انگلیوں سے لکھا، ھذا قبر علی، ھذا قبر حسین ابن علی، ارے یہ حسین کی قبر ہے۔ ایک مرتبہ سید سجاد کہتے ہیں ایک قبر اور بنانی ہے۔ ایک مرتبہ بنی اسد والے کہتے ہیں، مولا ہم نے سارے شہیدوں کو دفن کر دیا ہے، اب کوئی میدان کربلا میں نظر نہیں آ رہا ہے۔ ایک مرتبہ سید سجاد کہتے ہیں، ارے وہ یہاں نہیں ہے، میرا چچا عباس ہے جو فرات کے کنارے ہے، ارے ترائی کے کنارے میرا چچا عباس سو رہا ہے۔ سید سجاد جاتے ہیں، ایک چٹائی منگوائی کیونکہ مولا عباس کا جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا تھا۔ امام نے ایک مرتبہ چٹائی منگوائی اور چٹائی منگوانے کے بعد جنازے کو رکھا، لاشے کو رکھا، چٹائی لپیٹ کر ایک لحد بنائی، لحد میں رکھا اور بنی اسد والوں کو کہا، ارے تم قریب نہ آنا، میں تنہا اپنے چچا کی قبر میں اتروں گا۔ ایک مرتبہ سید سجاد عباس کی قبر میں اترے، کچھ دیر جب گزر گئی بنی اسد والوں نے کہا، ایسا تو نہیں کہ امام کو کوئی نقصان ہو گیا، کوئی ان پر مصیبت آ گئی ہے؟ کیا بات ہے کہ امام ابھی تک باہر نہ نکلے؟ ایک ضعیف آگے بڑھا، ارے کیا دیکھتا ہے سید سجاد عباس کے
سینے پر اپنا سر رکھ کے کہتے ہیں اے چچا جان آپ کے بعد سکینہ کو تماچے لگے، میرے بدن میں زنجیریں ڈالی گئی، زینب کی ردا چھینی گئی، ہم کو اسیر کر کے لے جایا جا رہا ہے۔ رحمۃ اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم۔ پروردگار بحق محمد و اہل بیت علیہ السلام ہماری سازداری کو